बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के सेशन की बात करें तो एक अच्छा सेशन था। सुबह के टाइम में थोड़ा सा पैनिक देखा गया इंडेक्स में, थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर था जिसमें थोड़े से पॉइंट भी लूज किए इंडेक्स ने। लेकिन उसके बाद एक ऑल टाइम नया हाई आपको लगा के दिया और उसके पीछे थे कमर्शियल बैंक्स। इंडेक्स की जो ओपनिंग थी सुबह वो पॉजिटिव ओपनिंग थी 439 पॉइंट के साथ। उसके बाद इंडेक्स ने आपको लो लेवल दिखाया जो कि सिर्फ 73 पॉइंट की कमी के साथ 1,65,567 पे था। उसके बाद इंडेक्स का हाई देखें तो वो ऑल टाइम भी हाई था जो 1,68,619 पे था, जिधर इंडेक्स ने तकरीबन 2980 पॉइंट गेन किए थे। उसके बाद अगर इंडेक्स की क्लोजिंग देखें तो वो भी 2850 पॉइंट के इजाफे के साथ 1,68,489 पे आई। वॉल्यूम की अगर बात करें तो 776 मिलियन के वॉल्यूम ट्रेड हुए के एस सी 100 इंडेक्स में। आज के टॉप एक्टिव स्टॉक में देखें तो बैंक ऑफ पंजाब रहा सबसे ऊपर, जिसमें तकरीबन 148 मिलियन के वॉल्यूम ट्रेड हुए। उसके बाद डब्ल्यू टी एल, के ई एल, पी आई, बी टी एल, हास्कोल, पी ए ई एल, बी एम एल, ट्रीट, सनर्जी, पेस। मार्केट समरी को अगर देखें तो 489 कंपनियों में तकरीबन ट्रेडिंग हुई, जिनमें से 239 एडवांस रहीं, 227 डिक्लाइनर रहीं और 23 अनचेंज रहीं। नंबर ऑफ ट्रेड की बात करें तो 5,26,400 ट्रेड हुई, जिनकी वैल्यू थी तकरीबन 70 अरब और 19 करोड़ रुपए, और वॉल्यूम थे तकरीबन 1573 मिलियन के। आज के टॉप पॉइंट कंट्रीब्यूटर अगर देखें सेक्टर वाइज तो टोटल इंडेक्स ने जो पॉइंट गेन किया आज वो तकरीबन 2979 पॉइंट है, और देखा जाए तो सिर्फ 2645 पॉइंट कमर्शियल बैंक्स के पास हैं। उसके बाद ऑयल एंड गैस मार्केटिंग कंपनीज और ऑयल एंड गैस एक्सपोर्शन कंपनीज ने थोड़े थोड़े से पॉइंट गेन किए, 140 पॉइंट, 132 पॉइंट। उसके बाद फर्टिलाइजर रहा, इन्वेस्टमेंट बैंक्स, रिफाइनरी ने 34 पॉइंट, ट्रांसपोर्टेशन ने और ऑटोमोबाइल ने 19 पॉइंट। नेगेटिव साइड पे देखें तो सीमेंट सेक्टर रहा, लेकिन उसने सिर्फ 150 पॉइंट लूज किए। टॉप पॉइंट कंट्रीब्यूटर स्टॉक वाइज अगर देखें तो एमईबीएल ने सबसे ज्यादा पॉइंट ऐड किए, 578 पॉइंट। उसके बाद यूबीएल, बीएएचएल, एचबीएल, एमबीपी, एमसीबी, बैंक ऑफ पंजाब, एफए, बीएल, बीएएफएल। और ये सब देखें तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 आपको जो पहले स्टॉक नजर आ रहे हैं वो कमर्शियल बैंक्स के ही हैं। भाई पूछ रहे थे कि कमर्शियल बैंक्स क्यों हो रही है, तो देखा जाए तो कमर्शियल बैंक्स ने ऑलमोस्ट डबल हो चुके हैं। तमाम कमर्शियल बैंक्स के जितने भी शेयर्स थे, देखें एफएबीएल को देख लें, बैंक इस्लामी को देख लें, एमबीबीएल को देख लें, बैंक ऑफ पंजाब को देख लें, ऑलमोस्ट सब की प्राइस डबल हो चुकी है। और पीछे वही सर्कुलर डेट वाला मसला, जब हुकूमत कर्जे लेगी बैंकों से, उसके बाद इंटरेस्ट देगी तो बैंक भी खुश और आप भी खुश। उसके बाद नेगेटिव साइड पे देखें तो लक ने 101 पॉइंट लूज की, उसके बाद हपको रहा, टीपीएलआर, उसके बाद सिस्टम, एफएफसी, एमटीएल, पीपीएल। उसके बाद देखें जीएलपीएल को, जिलेट पाकिस्तान को, तो उन्होंने फैसला कर लिया है पीएसएक्स को छोड़ने का, पीएसएक्स से डी लिस्ट होने का। आज ही उनका ये नोटिफिकेशन आया था जिसमें उन्होंने फैसला किया है कि पीएसएक्स से डी लिस्ट होने का। उसके बाद ये फैसला उनका जो है वो ग्लोबल रिस्ट्रक्चरिंग प्रोग्राम है उनका कोई, उसके तहत वो कर रहे हैं। तो मुझे लग रहा है कि अवाम ने इसको वैसे ही पढ़ जाना है जैसे पढ़ी थी वो पाक सुजुकी मोटर को। पाक सुजुकी मोटर को 100 रुपए से उठाया और चला गया था वो 900 रुपए पे। 900 रुपए में लोगों ने उसको बाय किया कि पता नहीं बाय बैक कितने पे होगा, 1600 रुपए पे होगा, 1000 पे होगा, पता नहीं कितने पे बाय बैक किया जाएगा। बाद में उसकी प्राइस चली गई थी 900 पे, फिर उसको लोअर लाग लगने शुरू हो गए और मेरे ख्याल से 400 या 600 में वो बाय बैक किया गया था। तो चीजों को पहले देख लिया करें कि चीजों की औकात कितनी है, उस हिसाब से उसमें पाँव रखा करें। तो ऐसा ना हो कि इसको भी अपर कैप लगते जाएं, आप भी इसको पकड़ के बैठ जाएं, बाद में वो बाय बैक करें नीचे की प्राइस पे और आप फिर रोते रहें बैठ के। उसके बाद काफी क्वेश्चन थे एएनएल को लेके, पर्सनल में भी क्वेश्चन आए थे, कल भी आया था क्वेश्चन आंसर सेशन में एएनएल के बारे में, और आज भी पूछा गया एएनएल के बारे में। तो एएनएल को देखें तो इसकी क्लोजिंग जो है तकरीबन 12 रुपए और 19 पैसे के राउंड अबाउट है, इसी के नजदीक इसकी क्लोजिंग आई। इसकी अगर 50 मूविंग एवरेज देखें, वो सपोर्ट इसके पास बनती थी 12 रुपए 36 पैसे की, जिसको ये ब्रेक कर चुका। और उसके बाद 200 मूविंग एवरेज की जो इसकी सपोर्ट है वो काफी नीचे है, तकरीबन 9 रुपए और 46 पैसे के करीब जाके। बुलिंजर बैंड का अपर जो बैंड है वो तकरीबन 12 रुपए और 77 पैसे पे है, और जो बुलिंजर बैंड का लोअर बैंड है वो तकरीबन 12 रुपए और 2 पैसे पे। तो इसी को आप सपोर्ट मान के चल सकते हैं। आज भी इसने उस लेवल को रिटेस्ट किया था। आरएसआई की अगर बात करें तो वो तकरीबन 45 पे है, जो कि न्यूट्रल टू वीक है। मैगडी में भी देखें तो बीरिश क्रॉसओवर है, उधर भी आपको नजर आएगा। एएनएल की बात करें तो जो इसके पास 200 मूविंग एवरेज है वही सपोर्ट इसके पास नीचे है, बाकी तो आप कह सकते हैं कि ये सपोर्ट लेवल्स के पास पास घूम रहा है। जिसमें अगर इसकी सपोर्ट लेवल की बात करें तो पहला सपोर्ट लेवल इसके पास बनता है 12 रुपए 2 पैसे का, उसके बाद 11 रुपए 94 पैसे का।
اس کے بعد نیچے کی سپورٹ 11 روپے 35 پیسے کی اور اس سے نیچے 10 روپے 66 پیسے کی۔ ریزسٹنس کی بات کریں تو 12 روپے 41 پیسے، 12 روپے 62 پیسے، 12 روپے 77 پیسے، 13 روپے 25 پیسے اور 13 روپے 40 پیسے۔ اس کے بعد کسی بھائی نے کوشچن کیا تھا کوہ نور انرجی کے بارے میں، تو انرجی سیکٹر سارا ہی دیکھ لیں، جو آئی پی پیز والا کام تھا اس کے بعد سے لال پیر کو دیکھ لیں، سیف پاور کو دیکھ لیں، اور بھی جتنے ایسے آئی پی پیز تھے، ہپکو کا جو آئی پی تھا، چلے ہپکو کے پاس تو اور بھی کام ہے، لیکن جو صرف آئی پی پیز کمپنیاں تھیں وہ بیچاری تھوڑی سی رول رہی ہیں۔ تو کوہ نور انرجی میں دیکھیں تو یہ بھی کافی نیچے آ چکا ہے، جیسے کہ پہلے آپ کو سیف پاور کا بتایا تھا 10 روپے 50 پیسے پہ، وہ بھی 11 روپے 25 45 تقریباً کل پرسوں لگا چکا، اس نے بھی اچھی موو دی تھی۔ 10 روپے کا سٹاک آپ کو 1 روپے کی موو دے جائے تو میرے خیال سے کافی ریزنیبل پر آپ کی ہینڈسم پروفٹ بن سکتا ہے اگر آپ نے کوانٹٹی زیادہ اٹھائی ہو تو۔ اس کے بعد کوہ نور کی بات کریں تو جو اس کی کلوزنگ ہے وہ تقریباً 19 روپے اور 1 پیسے کے آگے پیچھے ہے، اپنی 50 موونگ ایوریج کی یہ سپورٹ کو توڑ چکا ہے جو کہ 21 روپے 16 پیسے پہ تھی۔ اس کے بعد جو 200 موونگ ایوریج تھی وہ تھی تقریباً 21 روپے 55 پیسے پہ، تو ابھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بیرش ہے۔ 1326 کے کراس اوور کو دیکھیں تو اس میں بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ڈیتھ کراس جنریٹ ہو چکا ہے تقریباً 21 روپے اور 70 پیسے کے بعد۔ بلنجر بینڈ کا جو اپر بینڈ ہے وہ تقریباً 23 روپے 90 پیسے پہ ہے، اور جو لوور بلنجر بینڈ ہے وہ تقریباً 17 روپے اور 86 پیسے پہ۔ تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ نیچے سپورٹ اس کے پاس بس بچتی ہے وہی بلنجر بینڈ کے لوور بینڈ والی، اور باقی جو پیوٹ پوائنٹ کی سپورٹس ہوں گی وہی۔ آر ایس آئی اس کی موو کر رہی ہے تقریباً 26.12 پہ، جو کہ ڈیپلی اوور سولڈ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی شارٹ ٹرم میں پل بیک کے چانس بھی اس کے پاس ہیں۔ تو نیکسٹ اگر اس کے سپورٹ اینڈ ریزسٹنس کی بات کریں تو سپورٹ پہلی وہیں پہ ہے جہاں پہ اس کی کلوزنگ آئی تقریباً 19 روپے 2 پیسے 19 روپے پہ، اور نیچے کی سپورٹ اس کے پاس 17 روپے 85 پیسے، اس سے نیچے 17 روپے، اور اس سے نیچے 16 روپے 15 پیسے۔ ریزسٹنس کی بات کریں تو پہلی ریزسٹنس اس کے پاس 19 روپے 97 پیسے، دوسری 20 روپے 57 پیسے، اس کے بعد 21 روپے 14 پیسے، 21 روپے 56 پیسے اور 23 روپے 90 پیسے کی۔ اس کے بعد ابھی جو آپ کو اتنی تفصیل کے ساتھ کوہ نور انرجی کا اور اے این ایل کا بتایا، یہ ڈیورنگ سیشن ممکن نہیں ہوتا اتنی تفصیل سے بتانا، کیونکہ بگلا جو ہے وہ کاریگری سے پکڑا جاتا ہے، ایسا نہیں کہ بس بگلے کے سامنے سے جاؤ اور پکڑ لو اس کو۔ اگر بگلا پانی میں کھڑا ہے نا تو اس کے پیچھے جائیں آرام سے، پہلے اس کے سر کے اوپر موم بتی لگانی پڑتی ہے، پھر موم بتی جو ہے وہ پگھلتی ہے، موم اس کی آنکھوں میں جائے گی، وہ اندھا ہوگا تو پھر جا کے اس کو پکڑیں گے۔ تو یہ پوری ایک اسٹریٹجی کے ساتھ بگلا پکڑنا پڑتا ہے۔ اس کے بعد دیکھیں تو ایچ کار سے کافی بھائی پریشان تھے ہمارے، 3 4 5 دفعہ پروفٹ بکنگ کر چکے ایچ کار میں، لیکن پھر بھی ڈرتے ہیں ایچ کار سے۔ جس ایک سٹاک میں آپ ذلیل ہو چکے ہوں وہ تو آپ کو زبانی یاد ہو جاتے ہیں کہ کہاں پہ کھڑا ہوتا ہے اور کہاں پہ چلتا ہے۔ تو ایچ کار کے ایجوکیشنل سوئنگ سگنل دیے تھے 24 سپٹمبر کو، پہلے تو یہ اپنے لیول پہ نہیں آیا تھا، بعد میں جا کے اس نے اپنے سپورٹ لیول ٹچ کیے اور 290 پہ جا کے یہ ملا۔ اس کے بعد اگر آپ ویکنڈ شیکنڈ نکالیں تو 2 4 دن ویٹ کرنا پڑا ہوگا، اور آج الحمدللہ اس نے تینوں اپنے ٹارگٹ اچیو کیے، 294 48 والا بھی، 295 45 والا بھی، اور 297 22 والا بھی۔ ڈاکٹر صاحب بھی کل مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ ایچ کار تم نے سیل نہیں کیا، میں نے کہا نہیں کیا۔ وہ کہتے ہیں سیل کرو تاکہ ہمارے گروپ والوں کی سنی جائے اور بیچاروں کو فائدہ ہو، اور وہ 400 کا جا کے جو ہے لیول دیکھیں۔ میں نے کہا نہیں جی، یہ جائے گا تو مجھے ساتھ لے کے جائے گا، ادروائز 290 296 کی اچھی ٹریڈ کروا رہا ہے، یہ 5 5 6 6 روپے آپ ایزیلی کما سکتے ہیں۔ تو جو بھی بھائی لیولز پہ کام کرنا چاہتے ہیں سکون کے ساتھ، پکڑ لو، لے لو، دے دو، وہ چکر ہم نہیں کرتے۔ اسٹریٹجی آپ کو بتا دیا کہ کیسے ہم بگلا پکڑتے ہیں کاریگری کے ساتھ، ویسی کاریگری کریں گے اور آگے بھی آپ کو کام کروائیں گے۔ پریمیم گروپ کو جوائن کرنے کے لیے آپ نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ فری گروپ کو، پریمیم گروپ کو، دونوں کو آپ اویل کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ desitrader.pk سے بھی، اس کا لنک بھی نیچے ڈسکرپشن میں لگا دیا ہے۔ اللہ ہمارا حامی ناصر ہو، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔